नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 15 सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 49 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ालू अइज़ा कुन्ना इज़ामन वरुफ़ाता अइन्ना लमबऊसून खल्क़न जदीदा क़ुल कूनू हिजारतन औ हदीदा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गुज़श्ता असबाक़ में अल्लाह ताला ने तौहीद के मसाइल बयान फरमाए और आज के सबक में आखिरत का मसला, क़यामत के दिन का मसला बयान किया जा रहा है। आखिरत ये वो अक़ीदा है कि जिस इंसान ने आखिरत का अक़ीदा बना लिया और इसको पुख्ता करके अपने ज़हन में बिठा लिया और इसके मुताबिक दुनिया में ज़िंदगी गुजार ली, वो कामयाब हो गया। और जिसने इस अक़ीदे को भुला दिया या इसका इनकार कर दिया, वो इंसान नाकाम हो गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में मुशरिकीन को दावत देते और उनको इरशाद फरमाते, गुनाह छोड़ दो, अल्लाह की इबादत करो, शिरक बंद कर दो, वरना जब वफ़ात होगी, क़यामत का दिन आएगा, अल्लाह के दरबार में पेशी होगी तो अल्लाह ताला तुमसे सवालो जवाब करेंगे, फिर या जन्नत जाओगे या जहन्नम जाओगे। उनका एतराज़ ये था कि मर जाएंगे, मरने के बाद जब हमें कब्र के अंदर डाल दिया जाएगा तो मिट्टी हो जाएंगे। इंसान को जब कब्र में डाला जाता है तो इब्तिदाअन उसका ये खूबसूरत जिस्म ये फट जाता है और उसके बाद उसका ये गोश्त ये सब का सब रेज़ा रेज़ा हो जाता है, ज़मीन खा जाती है गोश्त को, ख़त्म। आखिरकार हड्डियों का ढांचा बाकी रह जाता है। फिर ज़मीन इन हड्डियों को भी बोसीदा कर देती है, इस हालत में हो जाती हैं कि देखने में पड़ी हुई हड्डी है, लेकिन जब उसको हाथ लगाते हैं तो वो बिल्कुल चूरा हो जाती है। इसी बात को लेकर मुशरिकीन मक्का ने एतराज़ कर दिया। वक़ालू, और कहते हैं, अइज़ा कुन्ना, क्या जब हम हो जाएंगे, इज़ामन, हड्डियाँ, सारा जिस्म गल सड़ जाएगा और हड्डियों का ढांचा बाकी रह जाएगा, वरुफ़ातन, और चूरा चूरा हो जाएंगे। पहले जिस्म गले सड़ेगा तो हड्डियां रह जाएंगी, फिर हड्डियां भी चूरा चूरा हो जाएंगे। अइन्ना लमबऊसूना, क्या हम फिर उठाए जाएंगे, खल्क़न जदीदा, नई तख्लीक के साथ। ये एतराज़ था मुशरिकीन मक्का का कि जब हड्डियां हो जाएंगी और बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे तो फिर कैसे उठाए जाएंगे। यही वो शुबा है जो शैतान ने इंसान के दिमाग में डाल दिया कि मर कर मिट्टी हो जाएंगे तो फिर कैसे उठाए जाएंगे। इस अक़ीदे को और इस एतराज़ को दूर करने के लिए, अक़ीदे को समझाने के लिए अल्लाह ने कुरान पाक में लाखों मिसालें दे दी और बारहा समझाया कि देखो, जो अल्लाह इतनी बड़े बड़े कुदरतों वाला है, इतने बड़े बड़े काम करने पे कादिर है, वो अल्लाह इस बात पर कादिर है कि ए इंसान, तुझे दोबारा ज़िंदा कर दे। अल्लाह को तो ताकत है, अल्लाह के पास। अल्लाह अपनी कुदरत के नमूने दुनिया में दिखाता है। कभी कहता है आसमानों को देखो, ज़मीनों को देखो, हजर व शजर को देखो,
चलने वाले दरिया, नहरें, समंदर, इनको देखो, यहाँ से अल्लाह की कुदरत और ताकत को पहचानो। ये पहचान के क्या करना है कि अल्लाह की ज़ात को मान लो कि जब वो इतनी ताकतवर ज़ात है तो उसके सामने क्या चीज़ ठहर सकती है। तो इंसान का दिमाग दुरुस्त करने के लिए अल्लाह ने बड़ी मिसालें दी, लेकिन खुश नसीब वो बंदा जो राह रास्त पर आ जाए और अकीदा आखरत को मान ले। लेकिन बदनसीब वो बंदा जो इन सब चीज़ों के होते हुए, इन सब मिसालों को सुनने के बावजूद उसके दिल पर ये बातें असर ही नहीं करती और वो मानने के लिए तैयार नहीं होता कि जनाब जब मर जाएंगे, मट्टी हो जाएंगे, फिर उसके बाद दोबारा ज़िंदा कैसे होंगे। अल्लाह ताला ने इसका जवाब दिया, फरमाया कि तुमने एतराज़ किया कि मरकर हड्डियां रह जाएंगी, फिर हड्डियां चूरो चूर हो जाएंगी, इनको दोबारा ज़िंदा कौन करेगा। अल्लाह का जवाब सुनिए, कुल, अल्लाह ने फरमाया बता दो इनको, कुल बता दो इनको, कह दो इनको, कूनू हिजारतन, तुम हड्डियों की बात करते हो, हड्डियां वो चीज़ हैं जिनके साथ इंसानी जिस्म कनेक्शन रखता था। एक वक़्त था कि इनके अंदर जान मौजूद थी, अब जान निकल गई, हड्डियां बाकी रह गई, जिस्म चूरो चूर हो गया। अब तुम एतराज़ करते हो कि ये हड्डियां दोबारा ज़िंदा कैसे होंगी, कैसे इनके ऊपर गोश्त पोस्त आएगा और कैसे ज़िंदगी होगी। अल्लाह ने फरमाया कुल, कह दो इनको, कूनू हिजारतन, हो जाओ पत्थर। ये तो हड्डी बनी है ना, और हड्डी को देखकर एतराज़ कर दिया कि इस हड्डी को ज़िंदगी कैसे मिलेगी। तुम हड्डी को छोड़ो, तुम पत्थर बन जाओ। और पत्थर वो चीज़ है कि जिसको हज़ारों साल भी मिट्टी के अंदर दबा के रखें, मिट्टी पत्थर को कभी नहीं खा सकती, पत्थर को कभी रेजा रेजा नहीं कर सकती। इसका मतलब है कि हड्डी से ज़्यादा जान है पत्थर के अंदर। औ हदीदा, या लोहा बन जाओ। जलाली अंदाज अल्लाह ताला का, हड्डियों को छोड़ो, तुम पत्थर बन जाओ। औ हदीदा, या लोहा बन जाओ। और लोहा वो चीज़ है जो पत्थर को भी काट के रख देती है। लोहा वो चीज़ है जिससे हज़ारों चीज़ें दुनिया के अंदर बनाई जाती हैं और दुनिया तरक्की कर रही। दुनिया की जितनी मईशत और आज की चलने वाली सनअतें, ये सारी के सारी लोहे के मरहून मिन्नत है। फरमाया पत्थर के बन जाओ, लोहे के बन जाओ। औ खल्कन, या कोई खलकत, मिम्मा यकबुरु फी सुदूरिकुम, वो यकबुरु जो बड़ी हो, फी सुदूरिकुम, तुम्हारे जी में। अल्लाह ने कहा हमने तो कहा है पत्थर के हो जाओ, लोहे के बन जाओ, या इससे भी कोई बड़ी तख्लीक जो तुम्हारे दिल के अंदर हो, कोई मुश्किल तख्लीक, वो बन के खड़े हो जाओ, हम उसको भी जिंदा करके दिखा देंगे। ये सारी बात समझा के ये कहना मकसूद है अल्लाह ताला का कि देखो तुम जो कुछ भी बन जाओ, तुम हड्डियों की बात करते हो, तुम जो कुछ भी बन जाओ, हम सब कुछ तुम्हारा ख़त्म करके रख देंगे और तुम्हें दोबारा ज़िंदा करके खड़ा करेंगे। फसयक़ूलून मन युईदुना, फसयक़ूलून, फिर ये कहेंगे, मन युईदुना, कौन लुटाएगा हमें, हमें कौन दोबारा ज़िंदा करेगा। कुल, फरमा दीजिए, अल्लज़ी फ़तरकुम, वो अल्लाह जिसने पैदा किया तुम्हें, अव्वल मर्रतिन, पहली मर्तबा, जिस अल्लाह ने पहली मर्तबा पैदा किया वही अल्लाह दोबारा ज़िंदा करेगा। पहली मर्तबा जब इंसान का नामो निशान नहीं था, उस वक़्त अल्लाह ने इंसान को वजूद दे दिया और इंसान को बड़ा किया।
जवानी दी, ताकत दी, हिम्मत दी, होश दी, अकल दी, दानिशमंदी दी। अब इंसान अकड़ के खड़ा हो गया, मुझे कौन दोबारा जिंदा करेगा? अल्लाह ने फरमाया, कुल बता दो इनको, वही जिंदा करेगा, अल्लज़ी फतरकुम, जिसने पैदा किया तुम्हें, अव्वल मर्रतिन, पहली मर्तबा। ए इंसान, ज़रा तो अपने पीछे चल, अपनी ज़िंदगी को देख कि अव्वल तेरा क्या था। एक पानी का कतरा जो कि नापाक, जो कि बेजान, तो अल्लाह ने बेजान से जानदार बनाया। अब तो जानदार ख़त्म हुआ है, अल्लाह इसको कैसे नहीं ज़िंदा करके खड़ा कर सकते? जब बेजान से जानदार बना दिया, अब जानदार को जानदार बनाना ये कौन सा मुश्किल काम है? पहले बेजान था इंसान, पानी के कतरे की सूरत में, अगर उससे पीछे चले जाएं तो मिट्टी के ज़र्रात की सूरत में। अल्लाह ने उससे इंसान, जिंदा इंसान बना दिया। अब इंसान दुनिया के अंदर ज़िंदगी गुजार रहा, फिर एक वक़्त आएगा कि अल्लाह इसको दोबारा ज़िंदा खड़ा करेंगे। अब ये सारी बातें जब हुई तो अल्लाह ने फरमाया, फसयुनगिज़ूना, फिर अब हलाएंगे, सर हलाएंगे, इलैका, आपकी तरफ, रूसहुम, अपने सर, फसयुनगिज़ूना, अब हलाएंगे, झुकाएंगे, इलैका, आपकी तरफ, रूसहुम, अपने सर। जिस तरह इंसान पहले गलत फहमी में होता है और अब उसको बात समझ आ जाती, वो यूं सर हिलाता है कि हाँ बात तो ठीक है, आपकी बात समझ में आ गई। इसी तरह अल्लाह फरमाते हैं कि ये सारी बातें सुनने के बाद फसयुनगिज़ूना, अब ये हलाएंगे, अब ये मटकाएंगे, झुकाएंगे, इलैका, आपकी तरफ, रूसहुम, अपने सर को, अपने सरों को आपकी तरफ झुकाएंगे। अब कहते हैं वयक़ूलूना, और कहेंगे मता हुआ, कब होगा ये, कब होगा ये क़यामत का दिन, कब होगा ये क़यामत का दिन, मता हुआ। कुल, फरमा दीजिए, आसा अन यकूना क़रीबा, शायद कि वो करीब हो, क़यामत का दिन बिल्कुल करीब हो। और क्या तुमने क़यामत की तैयारी कर ली है जो इसका पूछ रहे हो कि क़यामत कब आएगी? करीब होने का मतलब ये है कि हर इंसान की मौत, उसका वक़्त मुतय्यन नहीं, इंसान को मालूम नहीं, अल्लाह को मालूम। मुतय्यन वक़्त अल्लाह को मालूम है, इंसान को मालूम नहीं। अब मौत किसी वक़्त भी आ सकती, और हर इंसान की मौत ही उसके लिए क़यामत है, क्योंकि मौत के वक़्त नामा अमाल बंद, सब कुछ ख़त्म हो गया। अब ये जाकर आखिरत के लिए वेटिंग रूम में लेट जाता है। दूसरा मतलब इसका ये है कि क़यामत चूँकि आने वाली है और हर आने वाला वक़्त वो इंसान के करीब से करीब आता जा रहा है, इसलिए फरमाया, कुल, बता दो इनको, आसा अन यकून करीबा, शायद कि वो करीब ही हो। यौम यदऊकुम, जिस दिन पुकारेगा, यदऊकुम, तुम्हें, जिस दिन वो पुकारेगा तुम्हें, अल्लाह की ज़ात, उसका नुमाइंदा इंसान को पुकारेगा। सभी इंसान दुनिया में ज़िंदगी गुजार कर चले गए, कुछ गुजार रहे होंगे। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम सूर में फूंक मारेंगे, जितने ज़िंदा होंगे सब मर जाएंगे। फिर 40 साल के बाद अल्लाह ताला फिर हुक्म इरशाद फरमाएंगे, दोबारा फिर फूंक मारेंगे, अब ज़िंदा होंगे, अब सभी इंसान ज़िंदा होंगे। अल्लाह उसके बारे में फरमा रहे हैं, यौमा, जिस दिन, यदऊकुम, वो पुकारेगा तुम्हें, फतस्तजीबूना, फिर तुम चले आओगे, बिहम्दिही, उसकी तारीफ़ करते हुए। कब्रों से इंसान निकलेगा और उसकी तारीफ़ करते हुए चलेगा। हज़रत सईद बिन जुबैर
رضی رحمہ تعالی فرماتے ہیں کہ کافر جب اپنی قبروں سے نکلیں گے تو اس وقت ان کی زبان پر یہ الفاظ جاری ہوں گے، سبحانک و بحمدک، سبحانک و بحمدک۔ یہ اللہ کے تعریفی کلمات ان کی زبان پر جاری ہوں گے۔ لیکن یہ وہ وقت ہوگا کہ جس وقت ان کے یہ کہنے کا ان کو فائدہ کوئی نہیں ہوگا۔ وقت گزر چکا، دنیا میں کہتے تو ایک ایک لفظ کے بدلے میں اللہ جنت کے درجات دیتا، نیک اعمال، جنت میں جانے کا ذریعہ، اللہ کی رضا کا ذریعہ، لیکن وہ وقت تو گزر چکا۔ اب یہ مرنے کے جب اٹھیں گے تو اس وقت یوں حمد و ثنا کریں گے، سبحانک و بحمدک۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ خاص حالت مومنین کے ساتھ ہوگی کہ مومن لوگ جب قبروں سے اٹھیں گے تو وہ اللہ کی حمد و ثنا کریں گے، جبکہ کافر لوگ یوں کہیں گے، یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، ہائے افسوس ہمیں کس نے ہماری قبر سے زندہ اٹھا کر کھڑا کر دیا، زندہ کر کے ہمارے قبروں سے کس نے کھڑا کر دیا۔ دنیا میں عیش و عشرت کی زندگی گزار لی، اب قبر ویٹنگ روم ہے، وہاں بھی تنگیاں تھیں، لیکن قیامت کے دن کی ہولناکی کا منظر یہ ہوگا کہ انسان اس کے مقابلے میں قبر کو آسان سمجھے گا اور کہے گا، یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، ہائے افسوس کس نے ہمیں قبروں سے زندہ کر کے اٹھا دیا۔ لیکن مفسرین اکرام نے اس کا جواب یہ دیا کہ دیکھو ان دونوں میں کوئی تعارض نہیں ہے۔ یہاں قرآن پاک کی آیت میں اللہ نے کیا فرمایا، یوم یدعوکم، جس دن وہ پکارے گا تمہیں، فتستجیبون بحمدہ، پھر تم جواب چلے آؤ گے، فتستجیبون جواب دو گے، یعنی تم چلے آؤ گے بحمدہ، اس کی حمد و ثنا کرتے ہوئے۔ تو کافر بھی اللہ کی حمد و ثنا کریں گے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جب ابتدا میں کافر اٹھیں گے تو اس وقت وہ اللہ کی حمد و ثنا کرتے اٹھیں گے، لیکن آگے چل کے جب اللہ کی طرف سے فیصلہ ہو جائے گا، وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اے مجرموں جدا جدا ہو جاؤ، اللہ کے فرما بردار الگ، نافرمان الگ۔ اس وقت وہ کہیں گے، یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، ہائے افسوس ہمیں اپنی قبروں سے کس نے کھڑا کر کے۔ دوسری بات یہاں پہ مفسرین اکرام نے یہ لکھی ہے کہ انسان دنیا میں زندگی گزارتا ہے، یوم یدعوکم، قیامت کے دن پکارا جائے گا، اس کو نام لے کر پکارا جائے گا، جو نام انسان نے رکھا ہوگا قیامت کے دن اسی نام سے اس کو پکارا جائے گا۔ اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن تمہیں تمہارے اپنے اور باپ کا نام لے کر پکارا جائے گا، اس لیے اپنے نام اچھے رکھا کرو۔ یہ حدیث مبارکہ ہے، بیہودہ ناموں سے پرہیز کرو۔ اور آج یہی بات چل پڑی ہے، نیٹ سے نام پوچھ لیا، کمپیوٹر تو بتا دے، موبائل تو بتا دے، بیٹا ہوا کیا نام رکھیں اس کا۔ اب نیٹ اور موبائل کس نے بنایا؟ انگریز نے۔ اب وہ مسلمان کو بتا رہا ہے کہ تو اپنے بچے کا نام یہ رکھ لے، اور ایک نام علماء بتاتے ہیں، دین بتاتا ہے، اسلام بتاتا ہے، شریعت بتاتی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدایات دے رہے ہیں، وہ وہاں سے نہیں پوچھے گا، کیونکہ علماء کے ساتھ کنیکشن نہیں، دینی مجلس میں آنا جانا نہیں، اس کا کنیکشن تو صرف موبائل کے ساتھ اور انٹرنیٹ کے ساتھ ہے، لہٰذا وہ جو بھی بات ہوگی وہ وہیں سے پوچھے گا۔ دینی مسئلہ پیش آ گیا تب بھی وہیں سے پوچھے گا، اور اگر اس کو دنیاوی مسئلہ پیش آ گیا تب بھی وہیں سے پوچھے گا۔ اب نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نیٹ سے نام لے کر رکھ لیا، نہ اس کا کوئی معنی نہ اس کا کوئی مطلب، اور بعض اوقات ایسا خطرناک مطلب بنتا ہے، نیٹ والوں کو کیا معلوم کہ اس کا کیا معنی بنتا ہے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے جو سنا رہا ہوں
کہ قیامت کے دن تمہیں اپنے اور باپ کے نام سے پکارا جائے گا. یہ جو قرآن پاک نے یہاں پر کہا نا یوم یدعوکم، جس دن وہ پکارے گا تمہیں، فتستجیبون بحمدہ، تم چلے آؤ گے اس کی حمد و ثنا کرتے. قبر سے نکلتے وقت انسان کا نام اور اس کے باپ کا نام لے کر اس کو پکار کے کھڑا کیا جائے. اور جب حساب و کتاب کے لیے اللہ کے دربار میں پیشی ہوگی، اس کو یوں سمجھو کہ جیسے آج عدالت میں پیشی کے لیے نمائندہ اعلان کرتا ہے فلاں بن فلاں آج ہے تمہاری پیشی ہے، اسی طرح فرشتہ اعلان کرے گا قیامت کے دن. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا تمہارے نام سے پکارا جائے گا، اس لیے اچھے نام رکھا کرو، بیہودہ ناموں سے پرہیز کرو. وَتَظُنُّونَ، اور تم گمان کرو گے، إِن لَبِثْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا، کہ نہیں تم ٹھہرے مگر تھوڑی سی دیر. قیامت کا ہولناک منظر ایسا ہوگا کہ انسان وہاں اٹھتے ہی یہ گمان کرے گا کہ میں دنیا کے اندر جتنی دیر رہا، قبر کے اندر جتنی دیر لیٹا رہا، یہ سارا زمانہ تو ایک پل کے برابر تھا. یا یوں کہے گا کہ یہ ایک صبح کے برابر یا ایک شام کے برابر، یا یوں کہے گا دن کی ایک گھڑی کے برابر. بس اتنا ٹائم مجھے ملا اور یہ سارا وقت گزر گیا. کیونکہ جب بھی کوئی تکلیف کا زمانہ آتا ہے تو انسان کو جو خوشیوں والا زمانہ اور سکون والا زمانہ وہ بہت چھوٹا لگتا ہے، اور تکلیف کا زمانہ بہت لمبا لگتا ہے. اس کو یوں لگتا ہے وہ زمانہ تو یوں گزر گیا، اس کا تو پتہ ہی نہیں چلا. یہ اللہ تعالیٰ ساری چیزیں بتا کر کیا سمجھانا چاہتے ہیں؟ تیاری کرو، یہ وقت تمہارے اوپر بھی آنے والا ہے. موت سے کوئی انسان منکر نہیں ہے، موت کو سبھی مانتے ہیں. اگر انکار کرتے ہیں تو دوبارہ اٹھنے کا کرتے ہیں، لیکن مسلمان کا تو عقیدہ ہے اللہ دوبارہ زندہ کریں گے، اپنے سامنے کھڑا کریں گے، حساب و کتاب لیں گے. تیاری کر. جب انسان تیاری کر لے گا تو اس کے لیے عیش و عشرت کا سامان ہوگا، اس کے لیے جنت ہوگی، اللہ کی رضا کی جگہ ہوگی. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.